अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, उम्मीद है सब खुश होंगे, खैरियत से होंगे। आज हम देहात की मुख्तलिफ़ किस्म के फलदार दरख्त वगैरह दिखाते हैं आपको। तो पहले खजूर को देखते हैं हम। खजूर कैसे लगती है हम आपको दिखा रहे हैं। ये देखें, पहले ऐसे होती है ये, फिर ये बड़ी होकर ना फिर बड़ी खजूरों बन जाती है। अल्लाह ताला की कुदरत देखें, ये लंबी लंबी है। ये थोड़ा सा ना अजीब किस्म की है, वैसे गिर जाती है अक्सर भी। एक और दिखाते हैं हम आपको, वो सही है, उस पर बड़ी बड़ी खजूरें लगती हैं। इसको देखें, ये काफ़ी हरी लगी खड़ी है, बड़ी बड़ी खजूर होती है इसकी। सराइकी में कहते हैं डोके, ये वो है भी काफ़ी मोटी हो गई, ऊंची भी है। ये गंदम की फसल बिल्कुल रेडी है, बस आजकल इसको रेपर से ना कटवाते हैं। ये सामने आम है, खालिद दुशहरी आम, बीमार हो गया तो बेचारा, बड़े ज़बरदस्त आम है, इसकी दूर से खुशबू आती है। जब पकेंगे फिर आपको दिखाएंगे। चलें दोस्तों, ये इसको देखें, ये अनार लगे पड़े हैं, अभी फूल हैं, फूलों से अनार बन रहे हैं। आपको ये भी दिखाते हैं करीब आके। ये देखें जी, माशाल्लाह बहुत लगते हैं, बहुत बड़ा पौधा है जी। ये देखें, छोटा सा अनार। आज संडे है तो आज मैंने कहा चलो आपको मुख्तलिफ अपने देहात की चीज़ें दिखाते हैं। ये पहले ऐसे फूल बनते हैं छोटे छोटे, उसके बाद फिर ऐसे अनार बनना शुरू हो जाते हैं। ये देखिए, बड़ा ज़बरदस्त अनार है। फिर यहाँ पर ना हिफाजत नहीं है, इसका पौधा अलहदा हो गया, थोड़ा सा घर से दूर है, गिलहरी वगैरह खा जाते हैं सारे। माशाल्लाह बहुत लगे हुए हैं। ये देखिए, इतने लगते हैं ना, इतने यकीन करें, फिर बड़े हो जाएंगे फिर आपको इंशाल्लाह दिखाएंगे, देखना फिर। अब हम आपको एक और पौधा दिखा, ये अमरूद है जी। शौक बहुत है मुझे बाग शाग लगाने का, और साथ ही ये लीमू, नींबू जिसको कहते हैं। इस साल लग गए काम में बिल्कुल। असल में इसको काटा है किसी ने नीचे से, ये छोटा सा लगा खड़ा है, कम है, पिछले साल की तरह नहीं है। ये देखिए, छोटे छोटे लीमू, इसको हरनौली कहते हैं। ये बड़ी फ़ायदेमंद होती है। इसके जो बीज बनते हैं उनसे फिर बनाया जाता है जी कैस्ट्रायल, वो भी बड़ा कीमती होता है। अरांडस को कहते हैं। तो इसके पत्ते जो है वो दर्द हो कहीं, जिस तरह घुटनों में टुकनों में दर्द हो तो उसके ऊपर ये पत्ते बांध कर ना फिर इसका वो बनाया जाता है। एक किस्म का तेल लगा कर ऊपर पत्ते बांध देते हैं, गर्म होती है पट्टी तो फिर दर्द सही हो जाता है, सूजन वगैरह। ये देखें, ये क्या है आपको नज़र आ रहा होगा, ये इंजीर है जी। इंजीर ऐसे होते हैं, देखिए लगे हुए हैं काफ़ी सारे। ये देखें जी, ये कच्चे इंजीर हैं, पकेंगे फिर आप इंशाल्लाह आपको दिखाएंगे फिर कि कैसे पकते हैं। ये सारे इंजीर है, और साथ ही जो है वो खड़ा है लसूड़ा, ये लसूड़ा है जी। ये भी अभी बन रहे हैं छोटे छोटे। ये देखें, आजकल क्योंकि बाहर का मौसम है, हर चीज़ पर ना बूर ये चीज़ लगी हुई है। ये देखें, ये सारे लगे हुए हैं इस पर, फिर ये बड़े बड़े हो जाएंगे। ये भी फल पक जाए वो खाए जाते हैं, अचार वगैरह बनाया जाता है, और बड़ा मज़ा आता है इसको खाने का भी, बड़ा फ़ायदेमंद होता है। इसकी ग़िज़ाई अफ़ादत भी आपको बताएंगे। तो सब दोस्तों से गुजारिश है कि जो हमारे चैनल पर नए हैं, चैनल को सब्सक्राइब करें लाजमी, और बेल के आइकन को भी दबाना है ताकि आपको नई नई वीडियोस मिल सकें। हर किस्म की वीडियो मिलेंगी आपको, ब्लॉगिंग की, तकारीर की। और ये कचनार का पौधा है जी, अब तो ये ख़त्म हो गई है, इस पर बहुत कचनार लगती है। अभी ये थोड़ा सा छोटा है, बड़ा था वो हमने गिरा दिया है, अब ये दूसरा तैयार हो गया। ये देखिए माशाल्लाह, लसूड़े देखें कितने लगे हुए हैं। बड़े लोग खाने आते हैं, क्योंकि इधर उधर लोगों ने ना इनको ख़त्म कर दिया है। हमारे पास खड़े हैं ये, फिर यहाँ आते हैं लोग, अचार के भी ले जाते हैं, जो दोस्त वगैरह हैं दूर दूर तक जाते हैं, यहाँ से खाने भी आते हैं। और ये दोनों इकट्ठे खड़े हैं पौधे, दरमियान में आम का पौधा भी आ जाता है फिर। और ये आम है जी, इसको बटूर कहते हैं। ये बड़ा ख़तरनाक होता है, इसकी वजह से आम नहीं लगते। फिर इसको हम उखेड़ देते हैं, इसको उखेड़ के ना दूर फेंका जाता है।
اور یہ دیکھیں یہ آم لگا ہوا ہے، گر گئے کافی کم لگے ہوئے ہیں اس سال نا، آم بہت کم لگے ہوئے ہیں، ابھی چھوٹے چھوٹے ہیں۔ یہ چھوٹے آم نرسری بنائی ہوئی ہے، یہ بڑے ہو جائیں گے پھر ان کو پیوند کریں گے۔ یہ پیپل کا درخت ہے، ساتھ یہ نیم ہے، بہت لمبی ہے، بہت لمبی، دیکھیں ہے ابھی پتلی سی، اتنی لمبی ہے، وہ بہت دور۔ اس کی مسواک وغیرہ بنائی جاتی ہے، اور ویسے بھی استعمال کیا جاتا ہے اس کے پھل وغیرہ، رس بھی بنائی جاتی ہے اس کے پتوں سے، مسواک بھی کیا جاتا ہے، کڑوی ہوتی ہے، یہ بڑی فائدہ مند ہوتی ہے۔ یہ ہے جی کھٹا مالٹا جس کو کہتے ہیں کھٹا، اب یہ بھی نایاب ہو گئے ہیں، اکثر لوگوں کے پاس نہیں ہے، پک جاتے ہیں، بڑے بڑے ہو جاتے ہیں، کھاتے نہیں ہیں لوگ زیادہ ان کو، سنگترے کتنا ہوتا ہے یہ بھی، ابھی کوئی نظر نہیں آ رہا اوپر، لگتا ہے نہیں لگے اس سال زیادہ، جانوروں کے لیے بھی استعمال کیے جاتے ہیں، جانوروں کو بھی کھلائے جاتے ہیں، کھٹے ہوتے ہیں بڑے، پکیں گے کچھ لگے ہوئے ہیں اوپر، پھر آپ کو دکھائیں گے، ابھی تو کوئی نظر نہیں آ رہا مجھے نیچے۔ یہ شہتوت ہیں جس سے تو ہر کوئی واقف ہے، اس کے فائدے سے بھی واقف ہے، اب ختم ہو گئے ہیں، چند ایک کھڑے ہیں یہاں، آپ کو شاید نظر آ رہا ہے، یہ کھڑے ہیں، باقی ختم ہو گئے ہیں۔ یہ بھوسے کا پلہ اس کو کہتے ہیں جی، اب یہ ختم ہو گیا بھوسا، ابھی گندم تیار کھڑی ہے، پھر یہاں پر نیا بھوسا آئے گا، پلہ اس کو کہتے ہیں سرائکی میں، پلہ، بھوسا اکٹھا کر کے نا پھر اس کے اوپر سے لیپ چڑھا دیا جاتا ہے، تو یہ فصل اب کٹے گی تو پھر دوبارہ یہ بنے گا اس طرح۔ ماشاءاللہ دیکھیں ہر طرف پکی ہوئی فصلیں ہیں، لوگ کاٹ بھی رہے ہیں، کٹی ہوئی فصل بھی آپ کو دکھاتے ہیں۔ اب ہم تھوڑا سا آگے جا کے نا دسہری آم آپ کو دکھاتے ہیں، یہ ہے جی دسہری آم خالص، ماشاءاللہ بہت لگے ہوئے ہیں، اس پر بھی دیکھیں بٹور آ گیا، پہلے نہیں لگتا تھا اس کو، اب ہم اس کو توڑتے ہیں۔ یہ دیکھیں، یہ نقصان ہوتا ہے بہت، بٹور اس کو کہتے ہیں، وائرس بھی کہتے ہیں اس کو۔ یہ دیکھیں جی ماشاءاللہ بڑے بڑے ہو گئے، کیونکہ دسہری کا موسم ہوتا ہے پہلے شروع میں آ جاتا ہے، یہ شیپ دیکھیں بالکل اصل دسہری ہے جی، کلر دیکھیں بڑے بڑے ہو گئے ماشاءاللہ الحمدللہ، پکیں گے پھر آپ کو دکھائیں گے، کھلائیں گے تو نہیں، جو کھانا چاہے تو آ جائے، ہے تو چھوٹا سا پودا لیکن اصل میں یہاں سے نا کاٹ دیا گیا تھا، سامنے آپ کو نظر آ رہا ہے، تو کم لگے ہیں اس سال، میں نے پھر محنت کی ہے اس پر، کافی اس کو بنایا شنایا، اس سال الحمدللہ کافی لگے کھڑے ہیں آم، آپ کو نظر آ رہے ہوں گے سر، یہ دیکھیں بہت آم ہے الحمدللہ۔ دیکھیں اب تھوڑا سا اس کے اوپر چڑھتے ہیں، اوپر چڑھ کے پھر قریب سے آپ کو کچھ دکھاتے ہیں۔ یہ جی ہم اوپر پہنچ چکے ہیں، نیچے دیکھیں کافی نیچے ہے زمین، اور یہ آم دیکھیں الحمدللہ بڑے بڑے آم ہیں، ایسے لگتے ہیں آم، جن دوستوں نے پہلی دفعہ دیکھے ہیں ان کو تو بڑا عجیب لگ رہا ہوگا، شہر میں رہتے ہیں نا زیادہ، اور ماشاءاللہ دیکھیں گچھے ہی گچھے ہیں، اس کی لڑیاں جو ہوتی ہیں نا ٹنگلیاں جن کو سرائکی میں کہتے ہیں، شاخیں وہ کم ہیں، آم زیادہ ہیں، بھی تھوڑا سا خشک ہوا کھڑا ہے، اس کو پانی کی کمی ہے، نیچے گندم ہے نا، کافی سارا بٹور جس کو کہتے ہیں وہ میں نے توڑا ہے، اس کو لگا ویسے کم ہے بٹور، ساری ہوتا ہے اس کو کم لگتا ہے۔ یہاں جوار کی جو گھاس ہے وہ کاشت ہوا پڑا ہے، اس کا بھی موسم ہے آج کل جوار کا۔ ادھر بھی ہمارے آم ہیں، 3-4 درخت ہیں، ادھر بھی پودے ہیں۔ یہ بکین ہے جی، یہاں پر چھاؤں کا پروگرام ہے، یہاں پر سائے میں بیٹھتے ہیں سارے ہم اکٹھے، بکین اس کو کہتے ہیں، یہ بھی لگی ہوئی ہیں چھوٹی چھوٹی، بڑی زبردست چھاؤں ہے اس کی، آپ کو نظر آ رہی ہوگی کتنی گہری ہے، گھٹا ہوتی ہے اس طرح، بڑی خوشبو آ رہی ہے جی، یہ شرین کا درخت ہے، اس پر پھول لگے ہوئے ہیں، دیکھیں یہاں پر مویشی وغیرہ باندھے جاتے ہیں نیچے، یہ مسجد ہے سامنے، یہ پھول ہیں، یہ شرین کے پھول بڑے زبردست ہوتے ہیں، ویسے ان تہار بھی بناتے ہیں بچے، ہم بھی بناتے ہیں چھوٹے ہوتے ہوئے، خوشبو بھی اچھی آتی ہے، آج کل باہر کا موسم ہے، رونق ہے، تو آج کے لیے اتنا کافی ہو گیا ہے۔
جن دوستوں نے چینل سبسکرائب نہیں کیا وہ سبسکرائب کریں. خوش رہیں، آباد رہیں. اللہ حافظ.